बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ डक लोन एप्लीकेशन के बारे में। वो तमाम पाकिस्तानी जो सिर्फ 5 मिनट के अंदर अंदर 5,000 रुपये से लेकर 50,000 रुपये तक का कर्जा हासिल करना चाहती हैं, उनके लिए ये वीडियो स्पेशल होने वाली है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल तफसीलात के साथ बताऊँगा डक लोन एप्लीकेशन से आप 5 मिनट के अंदर अंदर कैसे कर्जा हासिल कर सकते हैं। सिर्फ 2 चीज़ों की दोस्तों आपको ज़रूरत होती है। एक, आपके पास तस्वीर होनी चाहिए ज़ाती, और दूसरे नंबर पर शनाख्ती कार्ड की कॉपी आपके पास होनी चाहिए। अगर आपके पास ये 2 चीज़ें हैं तो आप सिर्फ 5 मिनट के अंदर अंदर फौरी कर्जा हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल तफसीलात के साथ बताने वाला हूँ। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। दोस्तों आप देख सकते हैं इस वक्त मैं प्ले स्टोर के ऊपर मौजूद हूँ। मेरे सामने जो है प्ले स्टोर के ऊपर जो है डक लोन एप्लीकेशन जो है ये ओपन है, और इसकी मुकम्मल तफसीलात भी मेरे सामने ओपन है, जो कि स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम ये बात करते हैं डक लोन एप्लीकेशन पाकिस्तान के अंदर कर्जा दे रही है या नहीं दे रही। चंद दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी इसी एप्लीकेशन के ऊपर, तो बहुत से दोस्तों की जानिब से 2-3 ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे। बार बार दोस्त जो है पूछ रहे थे कि सर एप्लीकेशन जब हम लिखते हैं प्ले स्टोर के ऊपर आकर डक लोन तो ये एप्लीकेशन हमारे सामने नहीं आती। तो आज की वीडियो में आपका ये भी जो है आपकी जो शिकायत है इसको मैं दूर कर दूंगा। ये भी आपकी जो शिकायत है इसको मैं हल कर दूंगा। आपको डायरेक्ट मैं लिंक दे दूंगा ये वाला, तो जैसे आप लिंक ओपन करेंगे तो आप इस एप्लीकेशन के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ आके आप इसको इंस्टॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पर ये मेरे से ज़्यादा पूछा जा रहा था कि सारा एप्लीकेशन के ऊपर आके अपने आप को रजिस्टर कैसे करना है और लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों मैंने मुकम्मल एक वीडियो आपको बना के दे दी है, उसको आप बार बार देख सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर मैंने मुकम्मल तफसीलात के साथ आपको बता दिया था, ठीक है। एक बंदा जो है इसके ऊपर जब एक मरतबा लोन ले लेता है, जब वो दोबारा अप्लाई करता है तो उस वक्त तक वो दोबारा लोन के लिए अप्लाई नहीं कर सकता जब तक कि वो पहला लोन वापस नहीं कर देता। तो यूट्यूब के ऊपर आप आए तो यहाँ पे आपने डक लोन ऐप लिखना है, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा वीडियोस आपको मिल जाएंगी। यहाँ पे बहुत से दोस्त आपको बता रहे हैं कि आप डक लोन से कैसे फौरी कर्जा हासिल कर सकते हैं, तो आप यहाँ यूट्यूब से भी हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों बात आ जाती है कितना कर्जा आपको मिल जाता है इस वेबसाइट से या इस एप्लीकेशन से। तो दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, कम से कम जो है आप 5,000 रुपये तक कर्जा हासिल कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा जो है 50,000 रुपये तक आपको कर्जा मिल सकता है इस एप्लीकेशन से, ठीक है। लेकिन एक चीज़ आपने याद रखनी है, ये एप्लीकेशन आपको कम से कम पहले लोन देगी। जब आप पहली मरतबा इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद आपने जो लोन के लिए अप्लाई करना है तो आपको कम से कम 5,000 रुपये तक कर्जा दिया जाएगा। जब आप उस कर्जे को वापस करेंगे फिर आपकी लिमिट को बढ़ा दिया जाएगा, आपको कर्जा 10,000 रुपये तक मिल सकेगा। जब आप इस कर्जे को वापस करेंगे फिर आपकी लिमिट को और ज़्यादा बढ़ा दिया जाएगा। तो इस तरीके के साथ आपकी लिमिट जो है बढ़ती रहती है जब आप कर्जे को वापस करते रहते हैं, ठीक है। इसका जो लोन पीरियड है दोस्तों वो 1 साल तक है। कम से कम 3 महीने का लोन पीरियड है और ज़्यादा से ज़्यादा जो है 1 साल का है। यानी जो कर्जा आप ले रहे हैं या तो आप 3 महीने के लिए ले सकते हैं या फिर 1 साल के लिए आप ले सकते हैं। यह डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितने वक्त के लिए पैसे लेना चाहते हैं, कर्जा लेना चाहते हैं, ठीक है। इनका जो रिव्यू टाइम है वो सिर्फ 5 मिनट से लेकर आधे घंटे का है। कम से कम 5 मिनट के अंदर अंदर आपकी इन्फॉर्मेशन को वेरीफाई किया जाता है और उसके बाद जो आपने कर्जा मांगा है वो आपको दे दिया जाता है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा जो है आधा घंटा लगता है, आधे घंटे से ज़्यादा जो है आपका वक्त नहीं लिया जाता। इंटरेस्ट रेट जो है दोस्तों 5% से लेकर 26% तक ये चार्ज करते हैं। यानी अगर आपने 5,000 रुपये कर्जा लिया है तो जब आपने वापस करना है तो उसमें जो इसका जो इंटरेस्ट रेट है 26% तक वो भी आपने देना होगा, ठीक है। इसकी डिटेल नीचे जाके मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने कहा है जी अगर आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो आपको कुछ एडवांटेज मिल जाते हैं, फ़वाद मिल जाते हैं। सिंपल प्रोसेस है जी, नंबर 1 पे, नंबर 2 पे लो इंटरेस्ट रेट है इनके मुताबिक, नंबर 3 पे जी इन्होंने कहा जी क्विक रिव्यू है, यानी फौरी तौर पे हम इसका रिव्यू कर लेते हैं और फौरी तौर पे आपको कर्जा मिल जाता है। तो ये फ़वाद ये खुद ही बता रहे हैं, आगे आप जब इंस्टॉल करेंगे तो आपको पता चलेगा क्या क्या इसके फ़वाद हैं, ठीक है। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं दोस्तों। 2 किस्म के डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होते हैं। नंबर 1 पे नेशनल ID कार्ड आपको चाहिए होता है, उसकी कॉपी बेसिकली आपको चाहिए होती है, ठीक है। दूसरे नंबर पे आपकी एक तस्वीर आपको चाहिए होती है, ठीक है। अगर आपके पास ये दोनों चीज़ें हैं तो फिर आप कर्ज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे इन्होंने क्वालिफिकेशंस का जो है यहाँ पे क्राइटेरिया रख दिया है, यानी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जिसे हम कह सकते हैं, यानी कम से कम आपकी एज 18 साल होनी चाहिए।
اگر آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ کی ایج کم از کم 18 سال ہونے چاہیے اور اس کے بعد آپ کا شناختی کارڈ بنا ہونا چاہیے اور آپ کے پاس جو ہے سوٹیبل سورس آف انکم ہونا چاہیے۔ یہ لازمی نہیں ہے جو یہ چیز میں بتا رہا ہوں آپ کو، کیونکہ جب آپ اپلیکیشن کو انسٹال کرتے ہیں اور لون کے لیے آپ اپلائی کرتے ہیں اس وقت آپ سے کوئی یہ نہیں کہا جاتا کہ آپ امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ لے کے آئیں یا پھر سیلری سلپ آپ لے کے آئیں، کوئی چیز آپ سے مانگی نہیں جاتی، بٹ انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی بندہ قرضہ لینا چاہتا ہے اس کا سورس آف انکم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، سوٹیبل سورس آف انکم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد یہاں پہ جو لون سٹیپس انہوں نے 4 بتائے ہیں، یعنی 4 سٹیپس کے بعد آپ کو قرضہ ملے گا۔ نمبر 1 پہ آپ نے اپلیکیشن کو انسٹال کرنا ہے اور اپنے آپ کو رجسٹر کرنا ہے اس اپلیکیشن کے اوپر، ٹھیک ہے۔ جب آپ رجسٹر کرتے ہیں تو پھر آپ سے کچھ ڈیٹا لیا جاتا ہے، آپ کا نام، آپ کی ای میل ایڈریس، آپ کا فون نمبر، ٹھیک ہے، تھوڑی سی پرسنل انفارمیشن آپ سے لی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو 5 منٹ کے اندر اندر آپ کی پرسنل انفارمیشن جو ہے اس کو ریویو کیا جاتا ہے، اس کو چیک کیا جاتا ہے اور اس کے بعد جو نمبر 3 پہ جو ہے CNA کی کاپی آپ نے اپلوڈ کرنی ہوتی ہے اس اپلیکیشن کے اوپر، اس کے بعد آپ نے لون کے لیے اپلائی کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو 4 سٹیپ ہے، اس کے بعد آپ کو قرضہ دے دیا جاتا ہے، اس کے بعد آپ قرضے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب دوستو یہاں پہ انہوں نے ایک ایگزامپل دی ہے، ایک سمجھانے کے لیے ایک مثال دی ہے۔ اگر آپ 5000 روپیہ قرضہ لیتے ہیں اس اپلیکیشن سے، یعنی 3 مہینے کے لیے 91 ڈیز کے لیے 5000 روپے اگر آپ قرضہ لیتے ہیں 91 ڈیز کے لیے، تو 24% آپ سے مارک اپ چارج کریں گے، سود چارج کریں گے یا انٹرسٹ ریٹ اس کو کہہ لیں وہ چارج کریں گے۔ تو جب آپ نے اس قرضے کو واپس کرنا ہے 3 مہینے کے بعد، تو یہ آپ نے واپس کرنے ہوں گے 5299 روپے۔ اگر آپ یہی قرضہ جو ہے 1 سال کے لیے لینا چاہتے ہیں یعنی 365 دنوں کے لیے، تو پھر بھی آپ کو مارک اپ جو ہے 24% ہی ادا کرنا ہوگا۔ تو جب آپ نے پیسے واپس کرنے ہیں پھر آپ نے 5299 روپے ہی واپس کرنے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ انہوں نے جی کلیئرلی بتا دیا ہے کہ 24% تک جو ہے مارک اپ آپ سے لیا جائے گا۔ اب دوستو یہاں پہ انہوں نے کچھ یہاں پہ ایک اٹریکٹیو بنانے کے لیے اپنے پروڈکٹ کو کچھ انفارمیشن دی ہے۔ اگر آپ سیفٹی چاہتے ہیں اس کو انسٹال کرنے کے بعد، تو یہ کہتے ہیں جی آپ کا جو ڈیٹا ہے، جو آپ کے پرسنل انفارمیشن ہے، ہم اسے غلط یوز نہیں کریں گے، ہماری جو پرائیویسی پالیسی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، ہم آپ کے ڈیٹے کو بالکل سیفٹی کے ساتھ اپنے پاس محفوظ رکھیں گے، کیونکہ آج کل بہت زیادہ اپلیکیشن جو ہے پلے اسٹور کے اوپر آ چکی ہیں جو کہ فیک ہیں۔ وہ جب ڈیٹا لے لیتی ہیں کسٹمر کا اور اس کے بعد اس ڈیٹے کو آگے بیچا جاتا ہے، اس کے ساتھ کاروبار کیا جاتا ہے۔ تو آپ کسی ایسی اپلیکیشن کو انسٹال نہ کریں جہاں پہ آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ کسی غلط ہاتھوں میں چلا جائے، ٹھیک ہے۔ یہ جو اپلیکیشن ہے اس کی انسٹالیشن بھی کافی زیادہ ہے، آپ چیک کر سکتے ہیں یہاں کے، اور اس کے بعد اگر آپ کا دل سیٹسفائی ہوتا ہے تو آپ اس کو انسٹال کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ انہوں نے مکمل اپنا ایڈریس بھی دیا ہوا ہے، ان کی ای میل بھی یہاں پہ دی ہوئی ہے، آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، support@docloan.com ان کی یہ جو ہے ای میل ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے جی لاہور کا، پنجاب کا یہاں پہ اپنا ایڈریس بھی منشن کیا ہوا ہے، آپ اس ایڈریس کو بھی یہاں آ کے چیک کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ اب ساری دوستوں میں نے انفارمیشن آپ کو بتا دی ہے، مزید تفصیلات کے لیے لنک میں آپ کو نیچے ڈسکرپشن کے اندر دے دوں گا، آپ اس کو اوپن کریں، اوپن کرنے کے بعد پلے اسٹور کے اوپر آئیں اور یہاں آ کے آپ ڈائریکٹلی اس اپلیکیشن کو انسٹال کر سکتے ہیں۔ میں نے ساری کی ساری انفارمیشن جتنی بھی آپ کو بتائی ہے لائیو میں نے آپ کو دکھائی ہے، کوئی چیز میں نے آپ کو ایسی نہیں بتائی جس کا پروف نہ ہو، جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ ساری کی ساری آپ کے سامنے ہیں۔ آپ لنک کو اوپن کریں اور یہاں آ کے آپ اس اپلیکیشن کو انسٹال کر سکتے ہیں۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔